बहुत सारी तंजीमें, बहुत सारी एनजीओज, बहुत सारे लोग मुआशरे में बहुत बेहतरी का किरदार अदा कर रहे हैं, लेकिन एक तंजीम, एक काफिला ऐसा निकला है या एक गिरोह ऐसा है जो ऐसा काम कर रहा है कि जब मैंने आज सुना है सुबह में आके, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली मैंने इतना ज्यादा पढ़ा नहीं उनके बारे में अभी तक, तो उन्होंने उसका रीजन भी मुझे बता दिया है, लेकिन जब मैंने सुना है तो मैं बहुत खुश हुई हूँ, बहुत खुश हुई हूँ। मैं चाहती हूँ कि मैं उनको तालियां बजाकर भी उनको कहूँ कि भाई बेहतरीन काम किया कर रहे हैं आप लोग माशाल्लाह। इखलाक अहमद साहब एक गेर तंजीम है, पहले तो मैं आपको बताऊं कि ये उसके प्रेसिडेंट हैं। फिर आपको बहुत बहुत वेलकम करती हूँ। बिल्कुल गेयर के ऊपर बात करेंगे, लोगों को थोड़ा सस्पेंस में रहने देना चाहती हूँ कि व्हाट्स गेयर। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। एंड उनके साथ बैठे हैं ज़ीशानुल रब जाफरी, मीडिया कंसल्टेंट है, आप गेयर के अंदर होते हैं। थैंक यू वेरी मच बोथ ऑफ यू, आप आए। सर ये मतलब कौन सा गेयर है? गाड़ी का गेयर है? ये क्या गेयर है, मतलब थोड़ा समझाएं। नहीं, इसका जो एब्रीवेशन है ये गियर आई हैव द एब्रीवेशन, जनरेटिंग एम्प्लॉयमेंट अल्टरनेटिव्स फॉर सेल्फ, जनरेटिंग एम्प्लॉयमेंट अल्टरनेटिव फॉर सेल्फ रिलायंस। ये बुनियादी तौर पर एक समझ लें कि नया कॉन्सेप्ट है, दुनिया में भी बहुत आम हो रहा है और पाकिस्तान में इसकी बड़ी जरूरत है। और वो कॉन्सेप्ट है सोशल बिजनेस का। एक तो बिजनेस होता है जो कारोबारी अदारे बिजनेस करते हैं, मुनाफा कमाते हैं, ठीक है, लेकिन हमने एक कारोबार शुरू किया 3 साल पहले और इसको हम सोशल बिजनेस कहते हैं, जिससे हमारा अपना जाती मफाद कुछ वाबस्ता नहीं है। और थोड़ी सी इसका बैकग्राउंड मैं आपको बताऊं। बैकग्राउंड कुछ इस तरह से है कि ईदी साहब के सेंटर में, अगर आपको याद हो 3 साल पहले, कि एक खातून थी जो अपना बच्चा छोड़ गई थी, ठीक है। जब ये खबर आम हुई तो हमारे दोस्त हैं जो उन्होंने हमें फोन किया कि वो ईदी साहब से मिले इस मौजू पर जाकर, और हम सब बैठकर गुफ्तगू तो बहुत करते हैं। तो हमने ये 3, 4, 5 दोस्त जो हम एक सर्किल में थे, तो हमने गुफ्तगू की कि हमने कहा सिर्फ इस मौजू पर बात करने का, खाली खुली बात करने का, हॉलो डिस्कशन करने का क्या फायदा है, और क्या हम कुछ कर सकते हैं, अपना हिस्सा डाल सकते हैं इस काम के अंदर में, जिससे माशरे के अंदर में जो इस किस्म के मसाइल हैं उसके अंदर कुछ कमी वाबस्ता, कमी हो के अंदर में। तो हमारे एक और दोस्त हैं, तो उन्होंने कहा कि हम सब एक साथ ही जॉब करते हैं। मैं कंपनी में, टेक्सटाइल कंपनी के अंदर डायरेक्टर ऑपरेशन के तौर पर जॉब करता हूँ, और मैं विजिटिंग फैकल्टी में पढ़ाता हूँ। आजकल एक परमानेंट फैकल्टी में भी हूँ मैं, IUBM के इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, बिजनेस मैनेजमेंट के अंदर मैं पढ़ाता हूँ। 10-12 साल से ये मेरी एक तरह से मेरा पैशन है। अच्छा, ठीक है, ये शायद मेरे पेशे से ज्यादा मेरा पैशन है पढ़ाना लिखाना। तो उन्होंने कहा कि जनाब आप ऐसा करें कि मेरी तनख्वाह से जो है ना एक सर्टेन अमाउंट डिडक्ट कर लें, और डिडक्ट करने के बाद लेट्स क्रिएट ए स्मॉल पूल, राइट? ओके, वो आपने विदिन फ्रेंड्स ग्रुप के अंदर में। तो जनाब हमने कहा कि तो 40,000 रुपीज जो है ना वो जमा हुए। ऑलराइट। और इसी किस्म की एक कहानी जब वो ग्रामीण बैंक फॉर्म हुआ था, तो ग्रामीण बैंक की भी डॉक्टर यूनुस ने अपनी जेब से $40 निकाल के दिए थे कि चलो गरीबों की मदद करो। बैंक गरीबों की मदद नहीं करना चाहता, क्योंकि वो समझता है कि ये जो है क्रेडिट वर्दी नहीं है, क्रेडिट वर्दीनेस नहीं है, क्रेडिट वर्दीनेस नहीं है। तो हमने कहा था चलो ऐसा करते हैं। फिर चूंकि मैं बिजनेस स्कूल में पढ़ा था, इस कॉन्सेप्ट को मैंने प्रोपेगेट करना शुरू किया यंगस्टर के अंदर। तो यंगस्टर ने एक लेक्चर के अंदर मैं ये बताता रहा कि देखो हम इस तरह का एक कॉन्सेप्ट है मेरे जहन में, एक कॉन्सेप्ट पेपर हमने बनाया, इसको हम टेस्ट मार्केट करना चाहते हैं। और उन्होंने कहा सर आप ये देख लें कि आप टेस्ट मार्केट करना तो चाहते हैं, लेकिन गरीब आदमी आपके पैसे वापस कैसे करेगा? मैंने कहा देखिए बात दरअसल ये है कि अल्टीमेटली व्हाट इज गोइंग टू हैपन, वी आर गोइंग टू फेल, बट आई एम गोइंग टू फेल, बट ओनली गोइंग टू फेल बाय ट्राइंग। Let me make an effort, even though I fail, I reach to the same scenario where I'm standing at this point in time, isn't it? Right? It doesn't matter. And this investment I'm going to make it to Allah subhanahu wa ta'ala. All right? तो वो तो मेरा जो सदके जारिया है, वो उसका जो सवाब है, वो तो इन शॉर्ट है ना। लेकिन अच्छा सर, एक बड़ी इंटरेस्टिंग आप बातें कर रहे हैं, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, सॉरी मैं ब्रेक ले लूँ, फिर आपसे ये सारी बातें सुनूंगी और भी बहुत सारी बातें कि वो गरीब आदमी, क्योंकि हाँ अभी एक बड़ी अच्छी बात हम लोग ऑफ कैमरा कर रहे थे एक साहब से, तो वो ये कह रहे थे कि देखिए अमीर आदमी को तो मिल जाता है, आप जाएं उसको अगर वो लोन मांगेगा तो आपको करोड़ों में भी शायद पेंशन हो जाए, लेकिन ये कि गरीब आदमी को बगैर किसी जिसे कह सकते हैं जमानत के उसको पैसे देना और उसका कारोबार शुरू करवाना, हैट्स ऑफ यू। लेकिन ब्रेक के बाद बात करेंगे इस पर मजीद, आप हमारे साथ साथ रहिएगा और आप कॉल भी जरूर कीजिएगा, लेकिन आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं चूलो आसमान। गुड मॉर्निंग। अभी भी नून नहीं हुआ है, जाग सकते हैं, सुबह सुबह का वक्त है। आज मैं जिन लोगों से मिली हूँ, आज तो मेरा दिन बहुत अच्छा हो गया है। कारामद लोग हैं और नाकारा लोगों को या बेकार जो लोग अपने आप को समझते हैं उनको कारामद बनाना चाहते हैं, वसाइल दे रहे हैं उनको,
اور ڈاکٹر صاحب اخلاق صاحب آپ جو بات کر رہے تھے ابھی یہاں پر وہ تو میں اسے بہت مطلب اسے کہہ سکتے ہیں میں ایک فینٹیسی ورلڈ میں چلی ہوں کہ کیا ایسا ہو بھی سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. اچھا خیر یہ سارا شروع ہوا پھر کیسے پہلے اپروچ کیسے کیا چیزوں کو اور پھر اب کہاں جو میں آپ سے یہ بتا رہا تھا کہ وہ 40,000 روپے جو جمع ہوئے اس کے بعد ہم کیونکہ کورنگی کے ایریا میں جاب کرتا ہوں میں تو پھر کورنگی کے ایریا میں ہم نے ایسی فیملیز کو اپروچ کیا جو کہ جن کے ساتھ مسائل ہیں مجبوریاں ہیں اکنامک پرابلمس ہیں ان کے گھر پہ میں خود گیا. پھر ہمارے دوست جو تھے جنہوں نے کنٹریبیوٹ کیا تھا ہمیں قافلے کی شکل میں ہم ان کے ساتھ ملاقات کی ہم نے اور ان سے کہا کہ جناب آپ کیا کر سکتے ہیں اپنے آپ کو مدد کرنے کے لیے آپ کیا کام کر سکتے ہیں جس سے آپ معاشرے میں ویلو ایڈ کر سکیں جسے ملٹی پلائر افیکٹ کہتے ہیں ٹھیک ہے نا جس سے انکم جنریشن کی سائیکل جو ہے نا آپ کے حق میں بھی آئے اور معاشرے میں بھی وہ شیئرڈ ہو. رائٹ تو اس کے سلسلے میں انہوں نے کہا کہ جی ہم چاروں خواتین جو ہے نا سلائی مشین جو بہت ہی آسان ایک کام ہوتا ہے جو خواتین عموماً جانتی ہیں تو ہم نے کہا اچھا ٹھیک ہے ہم آپ کو 4 سلائی مشین دلوا دیتے ہیں. آپ اپنے طور پر محلے میں کام جنریٹ کر سکتے ہیں سلائی کرنے کا یا بازار میں ایسے ہول سیلرز بھی بیٹھے ہوئے ہیں جن سے بھی یہ کام جنریٹ ہوتا ہے ٹھیک ہے. تو وہ ہم نے وہ 4 مشینیں جو ہے نا 40,000 روپیز کی سیکنڈ ہینڈ جوکی کی مشینیں جو ہے نا ہم نے انہیں دلوا دی ٹھیک ہے جی. اور پھر ہم بڑی بے صبری سے انتظار کرتے رہے اور ہم انہیں مانیٹر کرتے رہے کہ ہم انہیں اس طرح کی جیسے ہم نے اپنے نام میں بھی یہ دیکھا کہ سیلف ریلائنس تو ہم نے یہ نہیں کہا کہ اچھا یہ ہم ڈونیٹ کر دیں اور یہ بھی کر سکتے ہیں لیکن وہ پھر ملٹی پلائر افیکٹ کریٹ نہیں ہوتا ہے. اچھا ایک چیز اخلاق صاحب یہ جو وہ جو فیئر ہوتا ہے کہ بھائی آپ نے ایک انویسٹمنٹ اب انویسٹمنٹ روپے کی ہو یا کروڑ کی ہو انویسٹمنٹ تو انویسٹمنٹ ہوتی ہے اور انویسٹر سوچتا ہے وہ چاہے فار دا سیک آف کہہ لیں کہ سوشل افیکٹس آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ اس کے لیے بہتری کرنا چاہتا ہو یا روحانی کو خوشی حاصل کرنا چاہتا ہو دیٹ سم تھنگ ایلس بٹ جو انویسٹر ہوتا ہے اس کو الٹیمیٹلی ریزلٹس بھی چاہیے ہوتے ہیں کہ اگر ایک شخص غریب ہے میں آؤں جی سر مجھے ایک آپ دلا دیں فلاں چیز رکشا دلا دیں میں رکشا چلا کے اپنا پورا کرنا چاہتی ہوں میری تو کوئی ضمانت بھی نہیں دے رہا آپ کیسے اس چیز کو کرتے ہیں کیسے اس چیز کو ریلائبل بناتے ہیں کہ یہ شخص واپس بھی کرے گا. اور ایک تو یہ بات تھی کہ جب ہم یہ کام کرنے جا رہے تھے تو ہم نے تھوڑا سا ریسرچ کیا دنیا کے اندر بھی یہ کام ہم نے کوئی نیا کام نہیں کیا پاکستان میں ٹھیک ہے. پاکستان میں اگر آپ اجازت دیں ایک ماڈل آلریڈی موجود ہے ڈاکٹر امجد صاحب کا انہوں نے بہت زبردست کام کیا ہوا ہے ٹھیک ہے. ہم تو بہت ہی بلکہ ہم نے ان سے انسپائریشن لیا ان کے ساتھ بھی ہم ٹچ میں ہوتے ہیں اور وہ تو 1 بلین کا ٹرن اوور ہے ان کا ٹرن اوور ہے اباؤٹ 60-70,000 اف آئی ایم ناٹ کوٹنگ دا فیگر رانگ رائٹ ٹھیک ہے جی. تو 70-80,000 فیملیز کی وہ ہیلپ کر چکے ہیں اسی ماڈل پہ. تو ہم نے اس ماڈل کو اسٹڈی کیا ہم نے گرامین ماڈل کو اسٹڈی کیا ڈاکٹر یونس کی ہم نے کتابیں پڑھی. اس کتاب میں تو یہ بھی لکھا ہے انہوں نے کہ انہوں نے فقیروں کو پیسے دیے $100 دے دیا اور فقیروں کو یہ کہا کہ بجائے گھروں میں جا کے بھیک مانگنے کے تم ایسا کرو کہ کوئی چیز خریدو اور گھروں میں جا کے بیچو اور اس نے کہا کہ اچھا جب پیسے کا تم پیسے کما لینا تو پیسے کما لینا تو واپس کر دینا ورنہ نہیں کرنا. انہوں نے رائٹ آف کر دیا تھا اپنی کتاب کے ایک چیپٹر میں انہوں نے بینکرز ٹو دا پور میں یہ بات لکھی ہے کہ اگر کما لو تو ہمیں واپس کر دینا اگر نہیں تو 70% آف دا بیگرز they came back to the bank, isn't it right? And they returned the money. So that's what happened, you see, with us as well. کہ وہ جو 4 خواتین کو ہم نے کام دیا تھا اس کے بعد جناب 1 مہینے کے بعد 4,000 روپے آج تک میں نہیں بھولتا لیکن ہمارا والنٹیئر جو ہے وہ لے کے آیا. اس بات سے نہیں کہ خوشی تھی کہ جناب کوئی ہم اس میں منافع کما رہے ہیں لیکن دس ماڈل کین ورک اینڈ دس ماڈل کین ورک ویری ویری پرفیکٹلی رائٹ as far as the bottom of the pyramid people are concerned. میں ان کو bottom of the pyramid BOP market ایک کہلاتی ہے کیونکہ میں استاد بھی ہوں تو اس کو بھی ریسرچ کرتا رہتا ہوں. تو bottom of the pyramid market کیا آتی ہے اور دنیا میں bottom of the pyramid market پہ بہت کام ہو رہا ہے. اب اگر آپ اس میں دیکھیں گے اس وقت ہماری پوزیشن یہ ہے 3 سال کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا بہت ہی کرم ہے. اس وقت ہم نے تقریباً 350 فیملیز کو ہم نے ہیلپ کی. اس میں سے 200 فیملیز جو ہے نا اپنا سائیکل مکمل کر چکے ہیں یعنی کہ جو انہوں نے لون لیا تھا وہ ہمیں واپس کر دیا اور وہ 40,000 روپیز اور اس کے اندر میں کوئی بڑی کنٹریبیوشن یا انویسٹمنٹ نہیں ہے. اور وہ انویسٹمنٹ کیا ہے جیسے ہم جو کسی نے 10,000 کسی نے 5,000 کسی نے 8,000 کسی نے 2,000 ایون 500 روپے انہوں نے اس کے اندر ڈالا ہے. تو 4 ملین روپیز جو ہے نا وہ سمجھ لیں انویسٹمنٹ ہے اور دا 4 ملین روپیز ہیز ملٹی پلائڈ وہ رول اوور ہوا. تو تقریباً 80 لاکھ روپے جو ہے نا 8 ملین روپیز کا اس میں ٹرن اوور ہے. 80 لاکھ روپے جو ہے اس میں سے 200 فیملیز کے جو لونس ہیں وہ ریکور ہو چکے ہیں. اور اس میں ایک اور بات میں بتا رہا ہوں کہ اس کے اندر بالکل عین شریعت کے حساب سے اس کا ہم نے فتویٰ بھی لیا ہوا ہے. وی ڈونٹ چارج اینی سنگل پینی ایکسٹرا.
اور ہم یہ کہتے ہیں کہ جیسے لوگ یہ بھی ہم سے یہ سوال آپ بھی پوچھ سکتے ہیں، معاشرہ بھی ہم سے پوچھ سکتا ہے کہ اچھا یہ آرگنائزیشن سے سروائیو کیسے کرتی ہے؟ سروائیو اس لیے بھی کرتی ہے آرگنائزیشن کہ اس کے اندر میں میرا کوئی ذاتی مفاد اس میں شامل نہیں ہے، اور جو ہمارے جتنے ممبران ہیں ان کا ذاتی سب والنٹیئرس ہیں. تو ہمارا کوئی آفس نہیں ہے، ہم اپنے گھر میں ذیشان صاحب کے گھر میں، چاہے عمر جاوید جو ہمارے پریزیڈنٹ ہیں ان کے گھر میں، حامد علی صاحب حج پہ کرنے گئے ہوئے ہمارے جنرل سیکرٹری ان کے گھر پہ ہم میٹنگ کرتے ہیں. اور ہمارے والنٹیئرز جو ہیں وہ زیادہ تر لڑکے ہیں، وہ ینگسٹر ہیں، تو وہ بزنس اسکول کے بچے ہیں، تو بس پھر تو اسکول کے بچے ہیں، تو وہ والنٹیئرز ہیں اور مائنڈیڈ بھی ہیں، ان کو پتا بھی ہے کہ کیسے کرنا ہے، ان کی کیلکولیشن بھی ہے، ان کی آبزرویشن بھی ہے، ان کے اندر پیشن بھی ہے، اور وہ یہ کام کرتے ہیں. یہ جو نیوکلس آپ نے پرووائڈ کر دیا نا، دیٹس ریئلی ویری امپورٹنٹ، جس کو آپ کہتے ہیں کہ آپ پلانٹ میں جب پہلا بیج لگا دیتے ہیں اور وہ صحیح فکسنگ کے ساتھ ہو اور اس کے رزلٹ فروٹس میں ملنا شروع ہو جائیں تو دیٹس ویری گڈ. اس طرح کی بھی اس کے اندر مثالیں موجود ہیں. ایک خاتون، ابھی میں جس انسان کو ہی بتا رہا تھا کہ ایک خاتون، ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا اور انہوں نے ہمیں اپروچ کیا، تو وہ شروع میں بہت ڈسٹرب تھی. تو میں نے اس کو یہ کہا کہ ہم تمہیں ایک مشین دلا دیتے ہیں، تم ایسا کرو مشین سے کام شروع کرو. اچھا، جب مشین اس کو ایک دلایا، یہ سبسیکوینٹ ایونٹ ہے آفٹر 6 months اور 8 months آف آور آپریشن. تو جب ہم نے ان کو ایک مشین دلائی تو دلانے کے بعد وہ کسی طرح سے بازار ہول سے مارکیٹ سے کنیکٹ ہو گئی کہ کام وہاں سے آتا تھا، خواتین کے گارمنٹ سینے کا، اور وہ سیتی تھی، اور اس کے بعد وہ اپنے سارے غم بھول گئی اس پروسیس میں. اپنے بچوں کے لیے جو کنسرن تھی اس اکنامک جنریشن اور اکنامک وائبلٹی جو ان کے اندر پیدا ہوئی، پھر انہوں نے کیا کیا کہ محلے کی 4 خواتین کو بھی ہم سے مشینیں دلوائیں. آپ کا سوال تھا کہ ہاؤ اٹ از اسپریڈنگ اوور ان دا سوسائٹی، تو وہ 4 خواتین کو بھی انہوں نے مشینیں دلائیں، اور she became the hub of the economic activity. And she connected the wholesale market with those 4 ladies because she was also playing the role of leader, isn't it, right? And she's mashallah, کبھی کبھی ان کا فون آتا ہے تو کہتی ہے الحمدللہ سر جو نا آئی ایم ویری فائن، الحمدللہ یہ تو بڑا امیزنگ، میں لوگوں کو روزگار بھی مہیا کر رہی ہوں اور میں بہت شکر گزار ہوں. اور اگر ان کو دوسری سائیکولوجیکل مدد کی ضرورت ہوتی ہے، ایموشنل مدد کی ضرورت ہوتی ہے، وی آر آلویز اسٹینڈنگ بائی. ایسے بھی بہت سارے آپ کو جو ہے انسٹنسز اس کیسز پہ ملے. اچھا، یہ ایک چیز اخلاق صاحب کہہ رہے ہیں، مجھے امید ہے آپ لوگ کال ضرور کریں. اگر آپ لوگ کال کر سکتے ہیں، جاننا چاہتے ہیں کہ کوئی آپ کا آس پاس قریب میں ایسا شخص ہے جس کو آپ چاہتے ہیں کہ یہ لوگ فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں کسی حد تک، تو ضرور ہم سے کانٹیکٹ بھی کریں. اور ان کے نمبرز بھی چل رہے ہیں، ان کا ویب سائٹ بھی چل رہا ہے ایڈریس، تو آپ وہاں پر بھی ضرور بات کر سکتے ہیں. ہمارے کالنگ نمبر پہ بھی کر سکتے ہیں. ذیشان سے تھوڑی میں بات کرنا چاہتی ہوں. ذیشان، آج کا دور آپ کو پتا ہے جہاں ہم بیٹھے ہیں میڈیا کا دور ہے، کسی حد تک نہیں بہت حد تک پرنٹ میڈیا کا بھی دور ہے، اور ہمیشہ رہا ہے پرنٹ میڈیا کا تو خیر. لیکن یہ کہ مارکیٹنگ سے آپ پیچھے نہیں ہٹ سکتے. جیسے سر خود بزنس پڑھاتے ہیں بچوں کو، تو ان کو خود بھی آئیڈیا ہوگا. کیسے کرتے ہو مارکیٹنگ لوگوں سے؟ خود آپ کی ڈیزگنیشن میں لکھا ہوا ہے میڈیا کنسلٹنٹ. کیسے کرتے ہو لوگوں سے رابطہ، کیا بتاتے ہو؟ جیسے اخلاق صاحب نے کہا کہ ایک سوشل بزنس ہے، وی آر ناٹ انٹو اے پروفٹ میکنگ بزنس، رائٹ. اور ہم میں سے تمام لوگ جو گیئر کے ساتھ وابستہ ہیں وہ تمام ہی رضاکارانہ طور پہ کام کر رہے ہیں. ہم تمام والنٹیئرز ہیں. ہم میں سے تمام لوگ کسی نہ کسی طرح سے روزگار کا دوسرا ذریعہ ہمارا موجود ہے، اور ہم یہاں پہ اپنا وقت دیتے ہیں یا اپنے وسائل جو کچھ ہم خرچ کر سکتے ہیں وہ اس میں کرتے ہیں. تو ہمارا ماڈل ہے کہ جی ورڈ آف ماؤتھ. ایک آدمی آیا، اس نے قرض حسنہ لیا، اس نے اپنے آپ کو اپنے کاروبار کو اسٹیبلش کیا، اس کے بعد وہ آہستہ آہستہ ماہانہ اقساط میں اس نے ادائیگی کی. اس سے کسی اور شخص نے دیکھا، اس کے محلے والے نے دیکھا، اس کے کسی دوست نے دیکھا، اس کے کسی رشتہ دار نے دیکھا. اس طرح سے یہ بات پھیلتی. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ ہم لوگ خود جو تمام لوگ اسی معاشرے میں رہتے ہیں، اسی سوسائٹی میں رہتے ہیں، ہم خود بہت سارے کیسز کو جانتے ہیں، بہت سارے لوگوں کو جانتے ہیں، بہت سارے لوگ اپروچ کرتے ہیں. اگر آپ تھوڑے سے بھی، میں آپ کو اس سوسائٹی کی بات کر رہا ہوں، جو بھی تھوڑا سا فائنینشلی ساؤنڈ ہے سوسائٹی میں، لوگ اس کو خود اپروچ کرتے ہیں. مسائل بہت ہیں، پریشانیاں بہت ہیں، لوگوں کو بے روزگاری کا بہت مسئلہ ہے، تو لوگ خود بہت اپروچ کرتے ہیں. پھر ایک آدمی جس نے اس سے کوئی فائدہ اٹھایا وہ دوسروں کو بتاتا ہے. لوگ ہمارے پاس براہ راست رابطہ کر رہے ہوتے ہیں، ہمارے دوست ہمارے پاس بھیج رہے ہوتے ہیں، ان کے دوست ان کو ہمارے پاس بھیج رہے ہوتے ہیں. تو اس سوسائٹی میں آہستہ آہستہ بات پھیل رہی ہے. اچھا، ایک سوال پھر میرا رہ جاتا ہے. دیکھو یہ تو ہے، یہ اس پروسیس کو تو ہم سمجھتے، کیونکہ بینگ جب ہم نے خود اپنے کالج یونیورسٹیز میں کچھ کام کرنے ہوتے تو ہم ایسے ہی کرتے تھے کہ کوئی ضرورت نہیں ہے بھائی ہم کہاں سے مارکیٹنگ کے لیے اتنا پیسہ لے کر. لیکن کسی چیز کو گیج کرنے کے لیے آپ کو کچھ ٹولز کو ضرورت پڑتی رہتی ہے. کبھی مسنگ کرتے ہیں آپ بھی؟ اخلاق صاحب ضرور جواب دیجیے گا، لیکن پہلے ذیشان ہم تو کچھ مس کرتے ہو کہ اگر یہ چیز ہمارے پاس ہو تو ہم تو بلاسٹ کر دیں گے؟ اصل میں ہم مس یوں نہیں کرتے کہ ہم بہت زیادہ احتیاط اور کیلکولیٹو انداز میں چل رہے ہیں. ٹھیک ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جناب ہم بہت زیادہ اس کو
एक छोटे वक्त में इसको बहुत ज्यादा ना फैलाएं। हम चाहते हैं जी 1-3 साल में एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर गियर 350 लोगों की मदद कर चुका है, कामयाबी इसमें मिल चुकी है, लोगों के सामने हम एस्टैब्लिश कर चुके हैं एक मॉडल। अब हमारी ख्वाहिश ये है कि लोग आगे बढ़ें। जो फाइनेंशियली, मुझे पता है कि इस मुल्क में बहुत बड़े बड़े फिलैंथ्रोपिस्ट हैं जो कि करोड़ों अरबों रुपए की फिलैंथ्रोपी करते हैं, वो आगे बढ़े बहुत छोटे से अमाउंट के साथ लोगों को इस मॉडल में भी लोगों की मदद करने लगे, जो फाइनेंशियली कर सकते हैं, जो अपना वक्त दे सकते हैं वो अपना वक्त दें। हम ये चाहते हैं कि हम इसको एहतियात के साथ अच्छे अंदाज में एक कॉम्प्रिहेंसिव मॉडल लेके आगे बढ़ें जो कि सस्टेनेबल हो, ना कि हम जो है वो, मैं मिसाल के तौर पर अगर मैं कल इश्तहार चलाना शुरू कर दूं कि जनाब आप आइए हम आपको कर्जे हंसना दे सकते हैं, तो हजारों की तादाद में दरखास्तें आ जाएंगी, लेकिन हमारे पास हजारों लोगों की दरखास्तें करने की फंड मौजूद नहीं है। तो हम ये चाहते हैं कि जी अब हम इस नहज पे पहुंचे कि 350 का एक कामयाब मॉडल हमने लोगों के सामने प्रेजेंट किया है। अब लोग वॉलंटियर करें अपना वक्त, जो वक्त दे सकते हैं, जो फाइनेंशियली कंट्रीब्यूट कर सकते हैं वो फाइनेंशियली कंट्रीब्यूट करें, जो कुछ और बेहतर हमें मशवरा दे सकते हैं, कोई अच्छी बात बता सकते हैं, वो आए आगे बढ़े, गियर का प्लेटफॉर्म ज्वाइन करें। गियर किसी का जाती प्लेटफॉर्म नहीं है, ये पाकिस्तानियों का है, इस शहर में रहने वाले लोगों का है, और अल्टीमेटली हमने इसको कराची से बाहर भी लेकर जाना है इंशाल्लाह। तो लोग आगे बढ़े, लोग सपोर्ट करें और ये सोचें कि ये आपकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है कि अगर खुदा ने आपको थोड़ी बहुत भी वसाइल दिए हैं, फाइनेंशियली आप स्ट्रांग हैं, या आपको खुदा ने अकल दी है, या आपके पास तालीम दी है, आपको इतना मौका दिया, तो आप आए और दूसरों की मदद करने की कोशिश करें, सोसाइटी में मल्टीप्लायर इफेक्ट पैदा करने की कोशिश करें। आपके पास मौजूद वसाइल पे दूसरों का भी इतना ही हक है। तो अगर हम सब थोड़ा, ये भी समझना बहुत जरूरी है जिशान, आजकल के दौर में कौन समझता है कि मेरे कपड़ों पे शायद मुझसे ज्यादा किसी और को तन ढापने की ज्यादा जरूरत हो, ये सोचना भी तो एक बड़ी बात है ना आपकी सोसाइटी में। ये बिल्डअप मेरे ख्याल में वालिदैन की, असातिज़ा की बहुत जिम्मेदारी है कि बचपन से अपने बच्चे को बताना शुरू करें। 50,000 की बर्थडे पार्टी करने के बजाय बच्चे से 50,000 रुपए डोनेट कराएं ले जाके उसको किसी चैरिटी अस्पताल लेके जाए, उसको अपने हाथ से उससे बोले बेटा यहाँ पे डोनेट करते हैं। अगर आपने अपनी सोसाइटी में बेहतरी लानी है, हम में से शिकायत तो हर कोई करता है, हम में से ताने भी देता है, दूसरों के ऊपर इल्जाम भी हम रखते हैं, लेकिन अगर अपना किरदार अदा करें तो सोसाइटी में बहुत मुस्बत तब्दीली आ सकती है। सर एक सवाल मेरे ध्यान में आ रहा था, व्हाट्स योर ड्रीम रिगार्डिंग द गियर, व्हाट यू वांट? इसके जो मैं काम कर रहा हूँ और ये मेरा ख्वाब है, समझ लें, पैशन है, ड्रीम है विद रिस्पेक्ट टू गियर। ठीक है, राइट, ठीक है ना, और समझ लें कि ये मेरी जिंदगी का ख्वाब ही गियर ही है। अच्छा, वैसे जब आप गियर का नाम लेते हैं हम ब्लश करना शुरू हो जाते हैं। आपने इसको बाकी कोई अपनी सेक्शन बना लिया है, कोई मोहब्बत है आपकी मुझे बड़ा मिसेज के? हाँ, क्योंकि मैं अब देख रही हूँ आप जब गियर का नाम ले रहे हैं, आई हैव सम वाइब्स आपके पास से आ रही है, मुझे मजा आता है। हाँ। मेरा पैशन है, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर आपको एक थ्योरी प्रेजेंट करता हूँ मैं, और मेरी वो इंशाअल्लाह ताला इस थ्योरी पे इंशाअल्लाह हम बहुत जल्द अमल करेंगे और कामयाबी होगी इंशाअल्लाह। देखिए, एक फैक्टर ये है कि ये जो स्मॉल बिजनेसेस हैं, राइट, वो किसी भी इकोनॉमी में टर्न अराउंड करने का बहुत बड़ा टूल है। स्मॉल बिजनेसेस, राइट, दे आर सो सिंपल एंड इजी टू क्रिएट, बहुत सिंपल। ये हमने इस पूरे एक्सपीरियंस साइकिल से हमें ये जो तजुर्बा हुआ हमें, और कि अगर फर्ज कर लें कि अगर 100 फैमिलीज हैं और ये बिजनेस आपके ख्याल में, जो आप जो इस बिजनेस में बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस हैं जो हमने अब पूरी वेबसाइट पे हमारे फेसबुक पेज की पूरी डिटेल लगी हुई है, जिससे आप चल भी रही है हमारे पास, आप लोग देख भी, हंड्रेड्स ऑफ कारोबार जो है ना, छोटे कारोबार आप क्रिएट कर सकते हैं। इसका जो लोन साइज है, इन्वेस्टमेंट साइज है, इस स्टार्टिंग फ्रॉम 15,000 to 30,000। अच्छा, बस ये चाहिए, ठीक है। तो आप ये कहते हैं कि अगर फर्ज कर लें कि 15,000 रुपए की बचत, 20,000 रुपए की बचत, ठीक है, कोई भी शख्स जिस तरह से अपनी जिंदगी में और मकासद के लिए, काम के लिए, शायद उससे वो इतना माइलेज शायद अचीव नहीं होता हो, ठीक है ना। अगर हम गौर करेंगे, चलो हम इस कॉज के लिए 15 से 20,000 रुपए, और अगर फर्ज करें कि इदारा जैसे गियर का एक इदारा है, और उस इदारा ऐसे लोगों को आपके साथ कनेक्ट कर दें जो माशी मुश्किलात में है, ठीक है। और हम ये भी जिम्मेदारी, एक प्रोजेक्ट हमने शुरू किया हुआ है, ये भी जिम्मेदारी लेते हैं कि फर्ज करेंगे आपने 15,000 रुपए से या 20,000 रुपए से किसी फैमिली की आपने मदद की, उसके कारोबार को करवाना, इम्प्लीमेंट कराना, मॉनिटर करना, और उससे जनाब अली जो किस्त वो वापस करते हैं उसको कलेक्ट करना गियर की और गियर के वॉलंटियर की जिम्मेदारी है। वो पैसे जब वापस आ जाते हैं, उसका ड्यूरेशन है तकरीबन 1 साल, 12 महीने के अंदर वो पैसे वापस आ जाते हैं, 12 किस्तों में आप समझ लें, ठीक है। तो जब वो वापस आ जाते हैं तो हम ये भी एक प्रोजेक्ट रन कर रहे हैं कि जनाब जिन साहब ने ये पैसे दिए हैं, हम वो पैसा उनको ऑफर करें कि जनाब ये आपके पैसे वापस आ गए, अब आप वापस लेना चाहते हैं आप वापस ले लें। एक साहब जो है ना अपनी जिंदगी में कहीं खड़े हो गए,
कहीं बेहतरी आ गई उनकी लाइफ अच्छा आइडिया है ना, ये सिंपल है। अगर वो पैसे को आप री इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो हम किसी और दूसरे कैंडिडेट को री इन्वेस्ट कर देते हैं। तो इस अब कितने अच्छा एक सवाल आ रहा है मेरे ध्यान में। देखिए ये बड़ा अच्छा आइडिया है, इट साउंड्स वेरी गुड, और मैं समझती हूँ कि अगर इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए, 1.5 साल 2 साल के अंदर ये चीज आगे जा सकती है, राइट। लेकिन मेरा एक कंसर्न है इसके ऊपर कि अगर आप हमारी कराची की अगर सिर्फ मैं बात करूँ, क्योंकि हम अभी बाहर तो नहीं है ना, लाहौर वगैरह में तो नहीं है, सिर्फ कराची में। तो कराची के जो बिलियनियर्स बैठे हुए हैं माशाल्लाह, सारा कराची जानता है कौन कौन बिलियनियर्स है। इधर उधर भत्ता देने से तो शायद उनका जान छूट जाती है। आप उनको अप्रोच कर पाए हैं अब तक, उस बिजनेस क्लास को या लीड को वहां तक कुछ नहीं? असल में डू यू हैव एनी प्लान टू रिगार्डिंग के उनके साथ मीटिंग? देखिए हम इस प्लेटफॉर्म से, जैसे हमने कहा ना कि सेल्फ रिलायंस कहा हुआ है इसको, राइट। तो हमारे ध्यान में ये खाका है कि हम किसी से पैसे नहीं मांगते इस काम को करने के लिए। अभी तक हमारी ये फिलॉसफी रही है कि भी जैसे हम किसी से फंड मांगने के लिए हम नहीं जाते किसी के पास, ठीक है। तो वो होता है क्या है कि लोग जिस तरह से वर्ड ऑफ माउथ में कैंडिडेट्स आ रहे हैं, वर्ड ऑफ माउथ के थ्रू जो है ना इसके अंदर इन्वेस्टमेंट भी आ रही है, सपोर्टर्स भी आ रहे हैं, और अल्लाह ताला जो है ना इसके अंदर उसमें बरकत डाल रहे हैं। इससे तो मैं आप दोनों को थम्स अप कहना चाहती हूँ, ग्रेट काम कर रहे हैं। पूरी एक लिस्ट है जिसके अंदर सिर्फ लिस्ट तो आपकी, ये तो वो डॉक्यूमेंट है ना जो आप लोगों को दिखाएं, मुझे तो सिर्फ सुनने बड़ा अच्छा ये पूरी लिस्ट है। इस लिस्ट के अंदर में जितने डोनर्स हैं, जो पैसे भी उन्हें दिए, सारे नाम से लिखे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वी आर रजिस्टर्ड विद सोशल वर्क। अच्छा, जब आप वैसे आप थोड़ी सी आपकी गियर के लिए तो मैं जितनी भी बातें करूंगा, मैं रात को सोते होंगे तो सुकून होता होगा कि अच्छा काम करता हूँ, लोगों को आसानी इसके अंदर एक और है जो आपने ख्वाब की बात की थी, पैशन की बात की थी, एक और उसके अंदर मॉडल जो मैं डेवलप करना चाहता हूँ वो ये है कि इस मॉडल को हम एक प्रॉफिटेबल मॉडल में कन्वर्ट करें, ठीक है। इस मॉडल को, ठीक है, वो मॉडल भी कन्वर्ट हो सकता है प्रॉफिटेबल। अच्छा, क्लास में कॉल ले लूँ आप? हाँ, बार बार कथा कलामी हो रही है। हेलो अस्सलाम वालेकुम, आई थिंक लास्ट कॉल होगी। जी अस्सलाम वालेकुम जी, मैं परवेज इकबाल बात कर रहा हूँ। जी सर, कहाँ से? जी मैं प्रोफेसर इखलास साहब से बात करनी। जी जरूर करें। सलाम सर। सर मैं परवेज इकबाल बात कर रहा हूँ और मैं आपका स्टूडेंट रहा हूँ, स्ट्रेटेजिक मार्केटिंग मैनेजमेंट एंड ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। पता चल गया था मुझे आवाज से कि आप इनके स्टूडेंट बात कर रहे हैं। मैं बड़ी चालाक हूँ, मुझे पहले ही पता चल गया। चलो बात करो। जी सर, सलाम सर, कैसे सर आप? खैरियत हैं सर? आफ्टर 5 ईयर से डेफिनेटली आपसे बात हो रही है मेरी। और सर मेरी सिर्फ जो मेन था, एक तो ये है कि मैं वॉलंटरली आपके गियर को पार्टिसिपेट करना चाह रहा हूँ। वेलकम। और सेकेंडली ये है कि डेफिनेटली जो डोनेशन कॉफी से डेफिनेटली मेरे पास ये ग्रुप है जो कि इसको जबरदस्त। तो वक्त ये है कि मैं डेफिनेटली अपना, क्योंकि मैं इस वक्त है कि जो मैं अपना एक टाइम वॉलंटियर कर सकता हूँ डोनेट के लिए, गियर के लिए। तो व्हाट वुड बी द कॉस्ट एंड हाउ आई शुड। अच्छा, हमारा देखो, हमारे स्क्रीन के ऊपर एक वेबसाइट भी चल रही है, और अगर अपना नंबर छोड़ दोगे, ठीक है, हाँ अपना नंबर या तो भी पीसीआर में छोड़ दो आप। अब मैं प्रोग्राम के बाद जिशान को बोलूंगी या क्लास आपको कि वो आपसे जरूर कॉल करके बात कर ले। थैंक यू वेरी मच। अपने प्रोफेसर से बात करके बड़ा डर तो नहीं लगा तुम्हें? मुझे तो बड़ा डर लगता है 5-5 साल बाद प्रोफेसर को देख के। अच्छा देखें, इसके अंदर एक आइडिया ये है कि हम इसको ब्रांड में कन्वर्ट करना चाहते हैं, क्योंकि मैं मार्केटिंग का प्रोफेसर हूँ सर, तो फिर तो वो आएगा। ब्रांड में कन्वर्ट करना चाहते हैं, ठीक है। बात क्या है कि देखें, अब जैसे कि जो माशरे के लिए जो काम होता है, तो ऑर्गेनाइजेशन ऐसा नहीं होता कि जनाब किसी, आप जैसे यूनिलीवर ने एक इंडिया में एक प्रोजेक्ट शुरू किया, उसका नाम है शक्ति प्रोजेक्ट, राइट? जी आपने शायद सुना होगा। उसके अंदर आप जाएं तो उसमें बहुत सारे आपको वीडियोज और बहुत सारी केस स्टडीज, हार्वर्ड ने केस स्टडीज भी लिखी हैं इसके ऊपर में, ठीक है। तो क्या है कि वो 3 स्टेक होल्डर का ना एक सिनारियो है, राइट, और तीनों उसमें खुश हैं। एक गरीब खातून जो विलेजेस में रहती हैं, विलेजेस रहती है, और माइक्रो फाइनेंसिंग एजेंसीज में उसे पैसे दिए 10,000 रुपए सपोज कर लें, और यूनिलीवर ने उसको प्रोडक्ट दिया और उन्होंने कहा घर में जाके डोर टू डोर बेचो। ब्रांड भी मिल गया, माइक्रो भी मिल गया, और फैसिलिटेट भी हो। ठीक है, वेरी गुड। और 2 लाख विलेजेस के अंदर में यूनिलीवर ने अपनी प्रोडक्ट को भी फैला दी, प्रोडक्ट भी पेनिट्रेट कर गई, और पूरा मार्केटिंग प्रोग्राम डेवलप कर लिया, ठीक है ना। इन सारी इसमें क्या है, ये तो CSR है, CSR जो कहलाती, CSR एक टॉपिक के तौर पर एक कि जनाब, तो कंपनियां ये करते हुए वो कभी कभार तो ये कर लेती हैं कि किसी को फंड दे दिया, किसी इलाके के अंदर में कोई और काम कर दिया, लेकिन अगर CSR कंपनी के प्रोसेसेस का हिस्सा बन जाए, जैसे इस केस में कंपनी की डिस्ट्रीब्यूशन चैनल का एक हिस्सा बन गया वो CSR, तो कंपनी इसको एक्सपेंड करती रहेगी। जब एक्सपेंड करेगी तो उससे क्या होगा कि बेशुमार लोगों को रोजगार मिलता रहेगा, और वो मिल रहा है। नाउ दे आर एक्सपेंडिंग इट बिकॉज दे आर ऑल्सो मेकिंग मनी आउट ऑफ द होल सिनेरियो, ऑलराइट। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि गियर को हम डोनेशन या फंडेड ऑर्गेनाइजेशन से मूव करके
اگر ہم ایسی آرگنائزیشن کی طرف لے جائیں جس میں ایک برانڈ ہو, ٹھیک ہے, اور اس برانڈ میں مثلا اس پورے لسٹ میں آپ یہ دیکھیں گے جو کاروبار ہم نے لوگوں کو شروع کرایا اس کے اندر میں کیا ہے, کوئی ویجیٹیبل کا ٹھیلا ہے, ٹھیک ہے, کارٹ ہے, ٹھیک ہے نا, فروٹ کا کارٹ ہے, کسی کوئی دہی بڑے بیچ رہا ہے, ٹھیک ہے جی, کوئی اس طرح کے جو ہوگا. تو اگر ہم فرض کریں کہ یہ برانڈیڈ ایک ٹھیلا ہو, خوبصورت سا ڈیزائن ہو, آلرائٹ, اور اس کے اندر میں جو صاحب ہوں بہت ہی مطلب ہائیجینک طریقے سے اس کے اندر میں فروٹ چاٹ بنا کر وہ بیچ رہے ہیں, اور اس کے اندر یہ بھی ہو کہ اس کے اندر میں ایڈورٹیزمنٹ کی جگہ بھی ہو, اس ٹھیلے کے اندر برانڈنگ کی اپرچونٹی ہو. تو اگر یہ تو ملٹی نیشنل لوکل کمپنیز ہیں, اگر ان کا برانڈ ہم گیئر کے پلیٹ فارم سے محلے میں, فیملیز میں, لوگوں کے گھروں میں روزانہ, رائٹ, آن اے ڈیلی بیسس بینگ ہیمرڈ آؤٹ, isn't it, right? ٹھیک ہے, ڈونٹ یو تھنک the mileage of this investment, which is very very small investment, اور اس سے کیا ہوگا, that fund that will be generated, isn't it, right, is going to be reinvested, you know, on the well-being of the people, isn't it, right, in Pakistan. رائٹ, تو یہ ایک دوسرا پروجیکٹ ہے, بڑا میگا پروجیکٹ ہے. اخلاق صاحب, آئی ایم ریئلی ویری سوری, شارٹیج آف ٹائم ہے, لیکن میرا تو دل چاہ رہا ہے ہم یہی باتیں کرتے رہے. یہ جو آئیڈیا ہے نا, یہ تو امیزنگ ہے. اگر کوئی ملٹی نیشنل کے لوگ سن رہے ہیں, کمپنیز کے لوگ سن رہے ہیں, بہت اچھا لگا. آج صبح سے میں بڑی اچھی اچھی باتیں سن رہی ہوں, بڑے ایکسپیرینس لوگوں سے مل رہی ہوں, بڑے انتھوزیاسٹک لوگوں سے مل رہی ہوں, اور زندگی کی سمجھ آ رہی ہے. یہی زندگی ہے, لوگوں کے کام آنا, لوگوں کو اس جگہ پہنچانا جہاں شاید وہ تمنا کرتے ہیں. شاید آپ نے بھی کبھی خواب دیکھا ہو, شاید میں نے کبھی خواب دیکھا ہو کہ میں یہاں آ کے بیٹھوں گی, آپ لوگوں سے ایسے بات کروں گی. تو اس خواب کی تعبیر کے پیچھے میرے بہت سارے ہیلپنگ ہینڈز ہیں. تو ہمیں بھی کسی کا ہیلپنگ ہینڈ بننے کی ضرورت ہے, اور یہی وقت ہے کہ آپ سوچیں, اور سوچے کر ضرور. اور جھولو آسمان میں کل آپ کو آمنہ ملک انشاءاللہ جوائن کر لیں گی. میرا اور آپ کا ساتھ یہیں تک کا تھا. مجھے امید ہے کہ آپ لوگ خیر خیریت سے رہیں گے, بہت اچھا سا دن گزاریں گے, زندگی میں کامیابیوں کے حصول کے لیے انتھک محنت سے جی بالکل نہیں چرائیں گے. اپنی میزبان ثنا ہاشمی کو اجازت دیجیے, اس دعا کے ساتھ. جہاں رہیے, خوش رہیے, اللہ حافظ.